अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं पखाना के साथ मनी के अखराज के मौजू पर डिस्कस करने जा रही हूँ। ये बहुत ही एक कॉमन मर्ज़ है। तो अब तो मैं काफ़ी फेमस हो चुकी हूँ। आप जानते हैं कि मैं कौन हूँ। मैं डॉक्टर मजीदा भट्ट, और इसके साथ साथ ये इरेक्शन टू डिस्चार्जिंग ये क्यों है, इसकी क्या रीज़न है, और ये किन किन बीमारियों की वजह से होती है। और मर्द जो है वो मोस्टली सोसाइटी में इनफर्टिलिटी का शिकार जब होता है, तो इसमें ये एक सबसे अहम रीज़न होती है जिसकी वजह से मरीज़ जो है वो बेऔलादी का शिकार हो जाता है और ज़माने में मारा मारा फिरता, इलाज करवाता फिर, लेकिन मेन सिम्टम्स की समझ नहीं आती कि पेशेंट को है क्या। तो इसमें पखाने के साथ जो सेमन है, इसका जो अखराज है, उसकी 4 अहम रीज़न्स हैं। मसलन के नंबर 1 टॉपिक पे आ जाता है, इसमें सेक्स जिनसी ख्वाहिश है, नामर्दी है, और इसके साथ साथ शुगर की रीज़न है, या फिर प्रोस्टेट ग्लैंड की सोजिश है, या फिर मसाना की सोजिश है, इसके साथ साथ खुशियों की सोजिश है। सबसे नंबर 1 रीज़न ये है कि जिनसी जुनूनियत, जो कि मुख्तलिफ बीमारियों को जन्म देती है। इसमें जिनसी जुनूनियत में ये है कि पेशेंट जो है वो मास्टरबेशन रहा होता है, होमोसेक्सुअलिटी का शिकार रहा होता है, कसरत जमा का शिकार रहा होता है, और इसके साथ साथ या कि ऐसा पेशेंट होता है, इसमें मोस्टली बहुत ज़्यादा जो लड़कपन में, यंगेस्ट में या यंग मैन में ये नेचर पाई जाती है, वो ज़िनाकारी का शिकार रहे होते हैं, और जिसकी वजह से वो किसी टॉपिक में गलत औरतों के साथ सेक्स करते हैं, जिसकी वजह से वो किसी मोड़ पे जाके गनोरिया का शिकार हो जाते हैं। और उसके साथ साथ नंबर 2 पे रीज़न ये आती है कि ऐसे पेशेंट भी इस बीमारी का शिकार होते हैं जो कि लंबी बीमारी में मुब्तला रहे हों, या कोई भी बीमारी हो सकती है जिसमें वो मुब्तला रहे हों, और उस बीमारी के दौरान उसने हम बिस्तरी नहीं की होती, जिसके वजह से भी स्टूल के साथ सेमन का अखराज होना शुरू हो जाता है। नंबर 3 पे आ जाता है। इस कैटेगरी में ऐसे पेशेंट शामिल हैं कि मसलन के मसाना की सोजिश है, टेस्टिस की सोजिश पाई जाती है, शुगर की वजह से हो सकता है, नामर्दी है। और जब शुगर की वजह से होती है तो फिर ये शुगर की वजह से पूरी बॉडी का जो नर्वस सिस्टम है, पट्टे जो है वो बहुत ही वीक हो जाते हैं, जिसकी वजह से पेशेंट जो है इस बीमारी में मुब्तला हो जाता है। नंबर 4 पे आ जाता है कि मरीज़ मैदा का शिकार रहता है। इसमें मोस्टली जो पेशेंट होते हैं वो बाज़ार का गर्म और अशिया और मुरगन अशिया का इस्तेमाल, बाज़ार का बना हुआ खाना इस्तेमाल करते हैं। और इसमें सबसे अहम रीज़न ये है कि रेड गोश्त, मसलन के बीफ का गोश्त बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से मरीज़ जो है इस बीमारी का शिकार हो जाता है। और ये ऐसी बीमारी है कि जब ये लगती है और स्टार्ट में पेशेंट जो है वो केयर नहीं करता, जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता बीमारी अपना घर कर जाती है। बीमारी घर करने के साथ साथ इसके साथ कुछ क्रॉनिक और लंबी चलने वाली बीमारियां भी पाई जाती हैं, चल पड़ती हैं। अगर तो आदमी यंगेस्ट है तो ये इस बीमारी में मुब्तला है, तो उसमें भी मुख्तलिफ किस्म के स्टमक के प्रॉब्लम्स पाए जाते हैं, लिवर्स के प्रॉब्लम पाए जाते हैं, और इसके साथ साथ कई ऐसे होते हैं फिर उनका डाइट प्लान जो होता है वो नील किस्म का होता है। कुछ सोचा समझ बूझ के साथ नहीं खाना खाते, और अपने वो मैदे का जो है उसका ध्यान नहीं रखते। और इसके साथ साथ अगर आपके मसाने की सोजिश हो चुकी होती है, मसाने की सोजिश की वजह से टेस्टिस की सोजिश हो जाती है, फिर इन जो यूरिनरी सिस्टम की, प्रोस्टेट ग्लैंड की या इन्फेक्शन है, इनमें से किसी एक की भी इन्फेक्शन हो जाती है, तो फिर पेशेंट बेशक उसके सेमन बिल्कुल ठीक हैं, कोई भी बीमारी नहीं है। जब इन्फेक्शन होती है तो जब आप इंटरकोर्स करते हैं तो जो सेमन है उसकी सेमन डक्ट से गुजरता है, तो इन्फेक्शन की वजह से जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है वो बिल्कुल मुर्दा हो जाते हैं। उसमें पानी सिर्फ सेमन मौजूद होता है, लेकिन औलाद पैदा करने वाले जो स्पर्म होते हैं वो मुर्दा हो जाते हैं, क्योंकि उसमें नालियों में मौजूद इन्फेक्शन होता है। अगर किसी इसमें ये ज़रूरी नहीं है कि ख़वातीन में स्टमक की प्रॉब्लम है तो औलाद पैदा नहीं कर सकती, इसमें मर्द में भी ये बीमारी पाई जाती है कि अगर मर्द जो है वो मैदे का मरीज़ है, उसके साथ उसमें अंतड़ियों की इन्फेक्शन है, फिर ये तो एक बाद का मैटर है
کہ آپ کو مثانہ کی ہے یا پروسٹیٹ کی ہے یا کچھ بھی ہے، شوگر ہے، یہ ایک الگ چیپٹر ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اگر کچھ بھی ریزن ہے تو مریض جو ہے وہ بے اولادی کا شکار ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کا جو ہارمونل سسٹم ہے وہ صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہا ہوتا، تو پھر پورا جو سسٹم ہے وہ بالکل ختم نل ہو جاتا ہے۔ تو تندرست ہونے کے باوجود بھی ٹیسٹوسٹیرون ہارمون کی مقدار بالکل زیرو پہ آ جاتی ہے، اور اس طرح عورت کو، آپ کی وائف کو جو ہے وہ حمل نہیں ٹھہرتا، اور کافی عرصہ ہو چکا ہوتا ہے۔ آپ مجھے کمنٹس میں بھی لکھتے ہیں کہ 9 سال ہو گئے، 10 سال ہو گئے، 5 سال ہو گئے، تو یہ ریزن ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو چاہیے کہ اپنی میچورنس کا خصوصی طور پر خیال رکھیں۔ آپ کا ڈائٹ پلان کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی شوگر جو ہے، شوگر کا چیک اپ رکھیں۔ اس کی آپ نے جو بھی میڈیسن ہے، ہومیوپیتھی کی ہے، ایلو کی ہے، جو بھی آپ یوز کرتے ہیں، آپ اس کا ریگولیرٹی سے استعمال جاری رکھیں، تو پھر آپ کی جو لائف ہے وہ جو انفرٹیلٹی سے نکل سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ضروری نہیں ہے کہ مرد بیمار ہے تو عورت کا بیمار ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ بعض پیشنٹ ایسے ہوتے ہیں جن کی خواتین جو ہوتی ہیں بالکل فٹ تندرست ہوتی ہیں، اووریز بالکل فٹنس کا شکار ہوتی ہیں، اووم ان کا سرکل جو مینسس سرکل ہے بالکل ٹھیک ہوتا ہے، لیکن مرد کی وجہ سے وہ ماں نہیں بن سکتی، جس کی وجہ سے خاص طور پر یہ بریک بینی والی سمٹمز ہوتی ہیں۔ چھوٹی چھوٹی پیشنٹ سمجھتا ہے کہ مجھے یہ معمولی سی تکلیف ہے، اس کا کوئی جو ہے وہ اثر نہیں ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ یہ ایک میجر سمٹم ہوتی ہے جو کہ دوسری بیماریوں کو جنم دیتی ہے اور دعوت دیتی ہے کہ دوسری بیماریاں بھی سر انجام ہوں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ایسے پیشنٹ جو کہ میں بتا کے آئی ہوں سٹارٹ میں، تو ایسے پیشنٹ جن کو یہ پرابلمز چل رہا ہے، تو آپ کا غیر ارادی طور پر جو ہے وہ منی کا اخراج ہوتا ہے، اور آپ کا معدے کا پرابلم چل رہا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کو ہر ٹائم آپ کے جو دماغ میں خیالات مختلف قسم کے آتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ٹیسٹیز میں خارش اور درد ہوتا ہے، کھچاؤ پڑ جاتا ہے، جس کی وجہ سے کمر میں بھی درد ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ شہوت، آپ کا جو پرائیویٹ آرگن ہے، پوشیدہ اعضاء آپ کا ٹھنڈا اور سکڑاؤ کا شکار ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اریکشن بھی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ انفیکشن جب ہوتی ہے پورے سسٹم کو ڈسٹرائڈ کر دیتی ہے۔ اس لیے ایسے جو پیشنٹ ہیں جو اس تکلیف میں مبتلا ہیں، مجھے کمنٹس لکھتے ہیں یا جو نہیں بھی لکھ پائے بیمار ہیں، ان سب کے لیے آپ یہ میڈیسن جو میں بتانے جا رہی ہوں، اس کا ڈیوریشن جو ہے 3 سے 4 ماہ تک ہے۔ کمپلیٹ کریں، دن میں 10 ڈراپ دن میں تھوڑے سے پانی میں حل کر 3 مرتبہ استعمال کریں، اور میری ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کیجئے گا۔ آپ نیوفرلوٹم کیوب ٹینسی کی میڈیسن لیں، اس کے جو میں نے روٹین بتائی ہے ویسے یوز کریں، اور باقی تفصیل جو ہے میں نے اپنے ڈسکرپشن میں لگا دی ہوئی ہے، آپ ادھر سے لے سکتے ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالی میری ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کیجئے گا، کیونکہ اس سے کسی کا بھلا ہو سکتا ہے۔ پیشنٹ دھکے کھا کے بھی شفا یاب نہیں ہوتا۔ تو یہ جو میں نے میڈیسن بتائی ہے، جتنے بھی میرے ولاگس ہیں، جو بھی بیماریاں ہیں، وہ سب آپ اس کو واچ کریں، دیکھیں کون سی ہے میچ ہوتی ہے آپ کی بیماری کے ساتھ، سمٹمز کے ساتھ میڈیسن، آپ اس میڈیسن کو استعمال کریں، اور اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک ویٹ کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔